लेस्को डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स में करोड़ों के घपलों की तहकीकात। नैब ने लेस्को के डेवलपमेंट मंसूबों का 3 साल रिकॉर्ड तलब कर लिया। पाकिस्तान किडनी एंड लिवर ट्रांसप्लांट इंस्टीट्यूट में मुबैना करप्शन। एंटी करप्शन की तहकीकाती टीम ने महकमे सेहत और डेप से रिकॉर्ड मांग लिया है। सियासी दबाव या कोई और मामला, पंजाब हुकूमत का बड़ा यूटर्न। 36 घंटों में 4 इजलास की ब्यूरोक्रेसी के तबादलों का फैसला वापस ले लिया। फैसलाबाद, ओकाड़ा, साहिवाल, कसूर में डिप्टी कमिश्नर और एडिशनल कमिश्नर के तबादलों का नोटिफिकेशन वापस। इरम बुखारी सेक्रेटरी वुमेन डेवलपमेंट, सलीम हुसैन डिप्टी सेक्रेटरी आर्काइव तैनात, जावेद अख्तर महमूद और मोहम्मद अजमल पंजाब से रिलीफ नोटिफिकेशन जारी। पंजाब ब्यूरोक्रेसी और हुकूमती पार्टी रहनुमाओं के माबैन राबतों का फुकदान। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने चीफ सेक्रेटरी पंजाब और आईजी पंजाब को शाम 5 बजे तलब कर लिया। वज़ीर-ए-आज़म अफसरान से सीएम ऑफिस में मुलाकात करेंगे। नए पाकिस्तान में भी पुरानी रवायात। पीटीआई के अराकीन असेंबली के लिए 25 अरब रुपए की ग्रांट मुख्तस। तहरीक इंसाफ और एतिहादी जमातों के तमाम अराकीन को 10 करोड़ रुपए की ग्रांट मिलेगी। रोड सेक्टर्स के मंसूबों के लिए 10 अरब और वाटर सप्लाई की स्कीमों के लिए 20 अरब मुख्तस। लीगी अराकीन को कोई ग्रांट नहीं मिलेगी। डीएमजी अफसरान के रवैये के खिलाफ पीएमएस अफसरान का खामोश एहतजाज, दूसरे रोज भी जारी। सिविल सर्विस रिफॉर्म्स में पीएमएस की अदम नुमाइंदगी पर तहफ़ुज़ात का इजहार। शहरियों के लिए खुशखबरी, एक और मेगा मंसूबे की तैयारी। लाहौर, कसूर और शेखपुरा को मुंसलिक करने का प्लान। पंजाब हुकूमत की रिंग रोड 2 प्रोजेक्ट की तामीर के लिए ग्रीन सिग्नल। रिंग रोड का आगाज बीआरबी नहर से होगा। 186 किलोमीटर तवील मंसूबे पर 40 अरब रुपए लागत आएगी। वज़ीर-ए-आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल आमिर रियाज की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और पाक फौज की पेशावराना सरगर्मी पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आला पंजाब कहते हैं कि दहशतगर्दी और फिरकावारियत के माइंड सेट को पूरी कुव्वत से कुचलना है। शहदा के खानदान हमारे अपने खानदान हैं, इन्हें तनहा नहीं छोड़ेंगे। रमजान शुगर मिल्स केस में हुकूमती खजाने से अदायगियों का मामला। हमजा शहबाज और सलमान शहबाज के नैब में तलबी। सलमान शहबाज लंदन में मौजूद, हमजा शहबाज इस्लामाबाद में। आज तलबी का नोटिस नहीं मिला, पेश नहीं होंगे। तर्जुमान हमजा शहबाज। शहदाए करबला को सलाम। चहलम हजरत इमाम हुसैन अलैहि सलाम का मरकजी जुलूस रवायती रास्तों पर रवान दवा। आजादारों ने मस्जिद वजीर खान चौक में नमाज ज़ुहरैन अदा की। मरकजी जुलूस मोची गेट, कश्मीरी बाजार और रंग महल से होता हुआ करबला गामिशा पहुँच कर इख्तिताम पजीर होगा। करबला में अपनी जानों का नजराना देने वालों को खराज अकीदत पेश। गम हुसैन में आजादारों की नुहाखानी, मातमदारी। चहलम हजरत इमाम हुसैन पर सिक्योरिटी का कड़ा पहरा। 9000 पुलिस एहलकार ड्यूटी पर तैनात। जुलूस के रास्तों पर मोबाइल फोन और इंटरनेट सर्विस बंद। 5 सिक्योरिटी हसार में चेकिंग के बाद आजादारों को जुलूस में दाखिल होने की इजाजत। सीसीटीवी कैमरों से जुलूस की मॉनिटरिंग, फजाई निगरानी। डिप्टी कमिश्नर का कंट्रोल रूम का दौरा। विंग कमांडर, पंजाब रेंजर्स, इमरान अहमद और दीगर आला हुकाम भी हमरा। डिप्टी कमिश्नर ने जुलूस और दाता दरबार उर्स की मॉनिटरिंग के इंतजाम का जायजा लिया। अफसरान ने भाटी चौक जाकर इंतजाम देखे। सैयद अली बिन उस्मान अल हजवेरी अल मारूफ हजर दाता गंज बख्श के उर्स की तकरीबात का आज आखिरी रोज। मुल्क भर से अकीदतमंदों और जायरीन की जोक दर जोक आमद। फतेह खानी और चादर पोशी, जिक्र अजगार, नात शरीफ और दुरुद सलाम की सदाओं से फजा मुअत्तर। जायरीन के लिए लंगर का खसूसी एहतमाम। दूध की सबीलों पर रश, कतलम्मा और मिठाई के स्टॉल पर भी हजूम।
बॉक्सर आमिर खान की दाता दरबार पर हाजिरी, फातह खान ने फूलों की चादर चढ़ाई, अकीदतमंदों में लंगर भी तकसीम किया। दाता दरबार से मोहब्बत है, यहां आकर सुकून मिलता है। 10 साल से दरबार पर हाजिरी दे रहा हूं, आमिर खान की मीडिया से गुफ्तगू, कहा अगली फाइट मार्च या फिर अप्रैल में होगी। Imran Khan is a great prime minister. Inshallah, I pray today that Imran Khan will take Pakistan to a different level. ملکی سیاسی صورتحال اور پنجاب کا محاذ، وزیراعظم عمران خان کا پارٹی اراکین اسمبلی کو اعتماد میں لینے کا فیصلہ۔ وزیراعظم نے لاہور میں صوبائی اراکین اسمبلی کا اجلاس طلب کیا۔ وزیراعظم کابینہ اراکین سے بھی ملاقات کریں گے۔ سیاسی صورتحال اور سینٹ الیکشن پر مشاورت ہوگی۔ بے رحم احتساب سے نہ صرف کرپشن کا خاتمہ ہوگا بلکہ میرٹ کا بھی بول بالا ہوگا۔ بل امتیاز احتساب محض نعرہ نہیں بلکہ زندہ حقیقت ہے جسے عوام دیکھیں گے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے صوبائی وزیر زکات شوکت علی لالکا اور ڈیپٹی سپیکر دوست محمد مزاری کی ملاقات، سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ سینٹ کی دو نشستوں پر انتخابات، امیدواروں کی جانب سے کاغذات نامزدگی حاصل اور جمع کروانے کا سلسلہ جاری۔ ولید اقبال، فردوس عاشق ایوان، زرقا تیمور سمیت 15 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی حاصل کر لیے۔ سعدیہ عباسی والی نشست پر ٹکٹ کے لیے پی ٹی آئی کی 11 خواتینوں نے درخواست دی۔ اثاثے ظاہر نہ کرنے والے سرکاری ملازمین کے گرد گھیرا تنگ، ایف بی آر نے سوئی گیس، ریلوے، پنجاب یونیورسٹی، محکمہ انہار اور دیگر سرکاری اداروں کے 300 سے زائد ملازمین کو نوٹسز جاری کر دیے۔ ملازمین نے تفصیلات فراہم نہ کی تو قانونی کارروائی ہوگی، ایف بی آر۔ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے پارٹنر سکولز کی انتظامیہ کے لیے اچھی خبر۔ روا ہفتے پیف کے پارٹنر سکولز کو واجبات کی ادائیگیاں کی جائیں گی۔ صوبے کے 52,000 سکولز میں سکول شماری کل ہوگی۔ سکول شماری ایک روز میں مکمل کی جائے گی، انتظامات بھی مکمل۔ بون میرو ٹرانسپلانٹ ایک سال پہلے خواب لگتا تھا، اب حقیقت ہے۔ ٹرانسپلانٹیشن میں پہلی بار زیرو بیکٹیریا کا ہدف حاصل کیا گیا۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد، چلڈرن ہسپتال میں بون میرو کی کامیاب ٹرانسپلانٹیشن پر مبارکباد۔ ڈاکٹرز کی ٹیم کو تعریفی سرٹیفکیٹ دیے۔ میو ہسپتال میں مریض کے لواحقین کی جانب سے ڈاکٹر پر تشدد کا معاملہ، تھانہ گوال منڈی میں ملزمان کے خلاف مقدمہ درج۔ سیکیورٹی گارڈ معطل، ینگ ڈاکٹرز کی ملزم گرفتار نہ ہونے پر کل میو ہسپتال کے ایمرجنسی بند کرنے کی دھمکی۔ مرکزی جمعیت اہل حدیث کے سربراہ پروفیسر ساجد میر عارضۂ قلب میں مبتلا، پی آئی سی میں منتقل۔ ڈاکٹرز کا پروفیسر ساجد میر کی انجیوگرافی کرنے کا فیصلہ۔ لاہور چیمبر کے ایگزیکٹو کمیٹی ممبر حارس عتیق کی سربراہی میں اٹلی کا تجارتی دورہ کرنے والے ممبران کا اہم اجلاس، پاک اٹلی تجارتی تعلقات کے فروغ پر تبادلہ خیال۔ ساف گیمز کی تیاریاں، قومی خواتین فٹ بال کیمپ کے لیے 55 کھلاڑیوں کا اعلان، آرمی ٹیم کی 11 جبکہ وابرا کی 9 خواتین شامل۔ قائد اعظم کرکٹ ٹرافی، اسلام آباد اور پی ٹی وی کی ٹیموں کے درمیان کوارٹر فائنل۔ پی ٹی وی کی ٹیم کا اسلام آباد کو جیت کے لیے 330 رنز کا ہدف۔